रहमान रहीम। अरकान हज के मनासिक हज के जो जो फ़लसफ़ा है या उनकी जो बुनियाद है उसको ज़िक्र किया जा रहा है। पहले जो साही की जाती है सफ़ा और मरवा के दरमियान, उसका फ़लसफ़ा मैंने बयान कर दिया कि माई हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि उस दौर की उन कदमों की सुन्नत है कि उन्होंने अल्लाह की रज़ा की खातिर सफ़ा और मरवा के दरमियान लगाए थे। अब मैं जो हज का दूसरा रुकन है जो रमल जो दूसरा रुकन है, जो जमरों को जो पत्थर मारे जाते हैं, जो जमरों को पत्थर मारे जाते हैं, 3 जमरे हैं, एक छोटा, दरमियाना और एक बड़ा जमरा है। तो उन जमरों को जो पत्थर मारे जाते हैं, इनकी हकीकत को बयान कर रहा हूँ। तो ईमान वालों, जब सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह, सैयदना इस्माईल ज़बीहुल्लाह को, जिनकी उम्र भी 12 साल करीब है, जब घर से कुर्बान करने के लिए चल पड़ते हैं तो शैतान को अफरा तफरी मच जाती है। उस अज़ल से ही इंसान का बहुत बड़ा दुश्मन है। उसने कहा ये इंसान तो सबकत ले गया। अब उसने बड़ी कोशिश की, आपकी वालदा माजिदा के पास जाता है, कहता है ऐ माई हाजरा, तुम्हें पता है कि तुम्हारा खामन जो है वो तुम्हारे बेटे को कहाँ लेकर जा रहा है? उन्होंने कहा अपने दोस्त की दावत पे जा रहे हैं। वो कहने लगा, शैतान भी कहने लगा, मलऊन कहने लगा, भूल ना जाना वो दावत पे नहीं जा रहे, दावत जाते छुरी क्यों ले जा रहे हैं, रस्सी क्यों लेकर जा रहे हैं, भूल ना जाना वो जंगल के अंदर जाकर तुम्हारे बेटे को ज़िबा कर देंगे। तो आपने फरमाया ये मुझे समझ नहीं आती, एक बाप को 90 साल की उम्र के बाद एक बेटा नसीब हुआ, खूबसूरत अल्लाह ने बेटा दिया, चांद सा बेटा दिया, फिर अपने हाथ से ज़िबा कैसे कर देगा? तो इब्लीस कहता है तुम्हें पता नहीं, उनके खुदा का हुक्म है। तो माई हाजरा ने कहा अगर उनको उसका खुदा का हुक्म है तो मुझे मालूम होता तो शैतान इब्लीस है, दूर हो जा इब्लीस लईन। अगर ये तो एक इस्माइल है, मेरे का लाखों इस्माइल होते, उस खुदा की रज़ा के ऊपर, उस खुदा के नाम पे मैं उसको कुर्बान करके फ़ख्र महसूस करती। जब वहाँ दाव ना चला तो कहता है अब वो बच्चा है इस्माइल ज़बीहुल्लाह, उसको जाकर वलगलाता हूँ। उनके पास चला गया, कहता है ऐ इस्माइल तुम्हें पता है तुम्हारा अब्बू तुम्हें कहाँ लेकर जा रहा है? कहा हम दोस्त की दावत पे जा रहे हैं। उनका भूल ना जाना, शैतान कहता है भूल ना जाना, उनके हाथ में रस्सी देख, वो छुरा देख, बड़ी तेज़ छुरी है, वो जंगल में ले जाकर तुमको कुर्बान कर देंगे, ज़िबा कर देंगे। इस्माइल ज़बीहुल्लाह कहते हैं कि मेरा अब्बू तो मेरे से बड़ी मोहब्बत करता है, मेरे से बड़ा प्यार करता है, ये कैसे हो सकता है मेरा अब्बू मुझे अपने हाथ से ज़िबा कर दे? उसने कहा वो ज़िबा इसलिए करेगा, उनको उसके खुदा का हुक्म है। इस्माइल ज़बीहुल्लाह ने जब ये सुना उनको खुदा का हुक्म है, अगरचे बच्चे थे लेकिन उनके अंदर जो खूबियाँ थीं, ऐसी खूबियाँ थीं जिन पर कायनात की दोनों हैरतें कुर्बान हो रही थीं। रब्बे कायनात को उस प्यारे ज़बी ने फरमाया मुझे तो शैतान नज़र आता है, आने वाले मुझे रुकावट का बायस नज़र आता है, दूर हो जा मुझसे, दूर हो जा। अब उसको दूर किया, फिर दोबारा आ जाता है। जब फिर दोबारा आ गया तो फिर ये उसने बात की, आपने अब्बा जान को पुकारा, अब्बू जान ये कोई बंदा है, ये कोई इंसान है, मुझे रोकता है, मैं रास्ता रोक कर खड़ा हो गया है। सैयदना इस्माईल खलीलुल्लाह ने फरमाया ऐ मेरे बेटे इस्माईल, इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाया मेरे बेटे इस्माईल ये शैतान है, पत्थर उठा और इसके सर में मार। तो सैयदना इस्माईल ज़बीहुल्लाह ने पत्थर उठाया और उसको दे मारा, वो दौड़ जाता है, फिर दूसरी मरतबा फिर आता है, फिर पत्थर उठाया, फिर मारा, फिर दौड़ गया, फिर तीसरी मरतबा फिर आ जाता है, फिर पत्थर उठाए और उसको मारे। और जब आप पत्थर उठाकर मार रहे थे तो रब्बे कायनात उस मासूम इस्माइल की इस अदा को देखकर फरिश्तों को कह रहा था फरिश्तों देखो ये मेरा इंसान है,
یہ میرا کتنا پیارا انسان ہے، بچہ ہے، میری رضا کو قربان ہونے کے لیے شیطان کے انداز سے پتھر مار رہا ہے۔ تو غیب سے آواز آئی، اے اسماعیل ذبیح اللہ، میں تمہارا رب ہوں، تم سے مخاطب ہوں۔ جو بھی لوگ یہاں پہ حج کرنے کے لیے آئیں گے، عمرہ کرنے کے لیے آئیں گے، جب بھی حج کرنے کے لیے آئیں گے، جب تک وہ تیری اس سنت کو ادا نہیں کر لیں گے، ان تینوں جمروں کو جب تک وہ پتھر نہیں مار لیں گے، اس وقت تک ان کا حج کبھی بھی قبول نہیں ہوگا۔ تو ایمان والو، یہ جمروں کو جو پتھر مارے جاتے ہیں، جو رمی کی جاتی جمروں کو، یہ 3 جمرے ہیں، یہ سید اسماعیل ذبیح اللہ کی سنت کو ادا کیا جاتا ہے۔ شاعر نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ حقیقت حج کی مجھ کو تو یہی معلوم ہوتی ہے، خدا کو آ گیا ہے پیار پیاروں کی اداؤں سے۔ تو ایمان والو، رب کائنات کی ادائیں ہیں۔ اب دیکھو نا، طواف جب کیا جاتا ہے، حجر اسود پہ بوسہ دیا جاتا ہے، یہ کس کی ادا ہے؟ یہ کس کی سنت ہے؟ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ حجر اسود کو بوسہ دینے لگتے ہیں، جب جھکے دل میں خیال آیا کہ یہ بھی تو پتھر ہے، اے عمر اگر یہ پتھر جو ہے اس کا ہم جھکنا جائز ہے، تو پہلے جو پتھروں کے سامنے جھکتے ہیں لوگ، وہ ناجائز کیسے؟ یہ بھی پتھر ہے، نفع دے سکتا ہے، نقصان دے سکتا ہے۔ وہ بھی ایسے ہی پتھر تھے جو بتوں کے پتھر ہیں، نفع دے سکتے، نقصان دے سکتے تھے، تو اس کے سامنے جائز کیسے ہوگا؟ تو جب بارگی خیال آیا تو پتھر سے حجر اسود سے مخاطب کہتے ہیں، حجر اسود میں جانتا ہوں تو پتھر ہے، نہ مجھے نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے، مجھے اللہ کی قسم ہے اگر میں اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیرے سامنے جھکتا نہ دیکھتا، تم بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھتا، تو میں تمہیں کبھی بھی بوسہ نہ دیکھتا، نہ تمہارے سامنے کبھی جھک سکتا۔ تو ایمان والو، حج کے جتنے بھی ارکان ہیں، رب کائنات نے اب حجر اسود کا جو ہے استلام ہے، بوسہ اس کو ضروری قرار دیا ہے، ضروری قرار دیا ہے۔ تو رب کائنات کے حج کے جتنے بھی ارکان ہیں، وہ اللہ کے پیاروں کی اداؤں کو ادا کیا جاتا ہے۔ میرے اس ویڈیو کو لائک بھی کرو، سبسکرائب بھی کرو اور فالو بھی ضرور کرو۔